अस्सलाम वालेकुम। आज 27 सितंबर मैंने वीडियो अपलोड की थी तो इससे फ़ौरन मुझे चंद अहबाब के फ़ोन आने लग गए और कहने लगे फ़रहत इकबाल आपने बहुत हार्ड सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं। मैंने कहा तनकीद हमेशा सख्त अल्फाज में होती है, पोलाइट नहीं होती। तो तनकीद करना हमारा फ़र्ज़ है। इस्लाह माशरे में हो तो फिर ये तनकीद बर्दाश्त करनी पड़ेगी। बहरहाल उन्होंने कहा कि आपने जस्टिस आबिद हसन चट्टा के बारे में जो सख्त बातें की हैं वो मुनासिब नहीं हैं। मैंने कहा जी जो जज मुखालिफ फरीक के हाथों में बिक जाए या खेलने लग जाए या उसकी जानबूझकर तरफदारी करे किसी गलत मकसद के लिए, फिर उसको एक्सपोज करना हमारा फ़र्ज़ है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने 2012 में मेरी जो मुलाकात हुई थी उसमें उसने मुझे टारगेट दिया था, जो गलत काम कोई जज करे आपने उसको हाईलाइट करके हमें बताना है। तो आज भी वो लेटर मुझे सामने नज़र आया जिसमें मुझे परमिशन दी गई कि आप किसी भी जज के ख़िलाफ़ कंप्लेंट कर सकते हैं। तो इसलिए फिर जो गलतियाँ जो गलत काम जज करते हैं, अब मैं इस मीडिया के प्लेटफॉर्म पर बात करूँगा तो बहुत सारी बातें खुल जाएंगी। ये तो अभी मैंने नरम हाथ रखा है, जो अंदर की कहानी है कितने जज कितने पैसे में बिकता है, रेट जो लगते हैं उसके हिसाब से अगर मैं बात करूं तो फिर आपके सर शर्म से झुक जाएगा। मैं उस वक्त से अदालत हाई कोर्ट और मातहत अदालतों में और कभी सुप्रीम कोर्ट में भी पेश हो जाता हूं, क्योंकि मैंने देखा है कि इन हालात में खुद जाके अपना केस लड़ना बेहतर है, बजाय कि आप वकला के साथ उसकी जेबें गरम करके जाएं और उसको भारी फीसें भी दें और वो आगे जाके बोले भी ना और पेशी लेके वापस आ जाए। आजकल तो यही हो रहा है ना कि मुखलिस वकील नहीं मिल रहा। मैं हकीकत से कह रहा हूँ, मैंने 36 साल इन्हीं के साथ बैठा हूँ और उस वक्त जब जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे साहब पहली दफ़ा मुल्तान बेंच में आए थे तो मैंने उनके सामने रिक्वेस्ट की थी और वो एक्सेप्ट हो गई थी। ये बातें 1989 की हैं। तो मैं अर्ज़ यही कर रहा था कि खालिस इंसाफ मुनसिफ नहीं मिलता, यानी आप कहेंगे कि 100% इंसाफ मिले वो मुमकिन नहीं है। बच्चा खुच्चा जो भीख में आपको मिलता है, वो कहते हैं ना कि आप मांगते हैं, भिखारी हैं आप, जो है भीख मांगा करें जजों से। ये मुझे कल ही एक दोस्त ने कहा कि आप भीख मांगने का अंदाज़ इख्तियार करें बजाय कि आप हकूक़ की बात करें, क्योंकि पसंद नहीं करते जज कोई हक मांगे तो हम जो भी वो कहते हैं जी लेते हैं, रिलीफ लेते हैं, भीख में ले आते हैं, यानी प्रे करते हैं, हम इल्तजा करते हैं, तरले करते हैं, मिन्नतें करते हैं, फिर जाके हमें कुछ रिलीफ मिलता है। तो मैं तो इसके हकदार नहीं हूँ, मैं इसके हक़ में नहीं हूँ। मैं तो सीधी सी बात है, जो हक़ मिलना चाहिए उसको हक़ देना चाहिए। जिस तरह कोई भीख दे रहा है या कोई ले रहा है, मुझे उससे कोई गरज नहीं है। आज वो हालात नहीं है कि जज आंखों में आंख डाल के हुकूमत की बात के ख़िलाफ़ कोई भी फ़ैसला करे। अगर करता है तो फिर उसकी छुट्टी हो जाती है या उसको नुक्करे लगा दिया जाता है। इसलिए सारे जज मोहतात, लोग मोहतात कहते, लेकिन मैं कहता हूँ डर गए हैं। अब वो खलीलुर रहमान रमदे मुझे नज़र नहीं आए, वो टिवाना साहब मुझे नज़र नहीं आते किसी कोर्ट में, वो मुनीर शेख मुझे नज़र नहीं आते, वो जस्टिस औसाफ अली ख़ान नज़र नहीं आते। अब मैं किस किस का नाम लूँ, और हत्ता कि शेख खिज़र हयात वो भी मुझे बहुत लव करते थे। पिछले चंद साल पहले उनसे बड़ी गुफ्तगू हुई थी, उसके फ़ोटोग्राफ़ी भी मेरी हुई। तो मैं उनसे यही कहा था कि जनाब आप भी तो जज थे, डरते नहीं थे, वकील को भी सज़ा दे देते थे। कहते हैं वो और दौर था, अब वकील को सज़ा देना मुसीबत में डालने के बराबर है। इसलिए अब मैं वकला से थोड़ा सा दूर हो गया हूँ, क्योंकि जो वकला प्रोफेशनल हैं उनकी फ़ीसें इंतहाई भारी हो गई हैं और जो नौजवान वकला है वो मेहनत कम कर रहे हैं। माजरत के साथ
کہ آپ دیکھ لیں ان کی اپیرنس کے دوران کیا ہوا ہے، کیا ہوتا ہے۔ میں ادب کے ساتھ یہی کہوں گا کہ اگر آپ تیاری کر کے نہیں جاتے تو آپ نہ جایا کریں، منشی کو بھیج دیا کریں۔ میں تو جب بھی گیا ہوں عدالت میں بھرپور تیاری کر کے گیا ہوں، کبھی میں نے ایڈجرنمنٹ نہیں مانگی۔ اگر جج اٹھ کے چلا جائے یا ناراض ہو جائے وہ اور بات ہے، یا کیس ٹرانسفر کر دے، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ جو جج میری باتوں کو پسند نہیں کرتے تھے عدالت میں تو ناراض بھی ہوئے، جھگڑا بھی کیا، لڑائیاں بھی ہوئیں جو کہ مناسب نہیں تھیں، کیونکہ ہم بھیک میں اپنا حق نہیں لے رہے، ہم حق کو حق سمجھ کے لیتے ہیں۔ اس لیے ہماری چند جج صاحبان سے لڑائی ہوتی رہی ہے، ان میں خاص طور پر جو جسٹس محمد شان گل صاحب ہیں تو وہ میرے بہت فیوریٹ بھی تھے، لیکن جب اس نے غلط انداز اختیار کیا، مس کنڈکٹ کرنا شروع کیا اور بہت زیادہ اس نے ایگریسو لیب و لہجہ اختیار کیا، جس کو کہتے ہیں ڈیگریڈ کرنا شروع کر دیا، تو پھر میں ان کے خلاف ہو گیا اور آخر کار پھر میں ان کی کمپلینٹ کی جیسے پہلے کی کرتا تھا، کیونکہ یہ جو میں نے بتایا کہ پرمیشن ہے مجھے کہ میں کسی بھی جج کی کمپلینٹ کر سکتا ہوں۔ آپ اس کو خفیہ رپورٹنگ سمجھ لیں، جو بھی نام دیں، اور الحمدللہ کچھ نہ کچھ رزلٹ نکلتا ہے جو میری رپورٹ ہوتی ہے، کیونکہ ثبوت میں ساتھ لگا کے پیش کرتا ہوں یا ایویڈنس دیتا ہوں۔ اس وجہ سے جتنی میں نے کمپلینٹس دی ہیں تمام جج صاحبان کی چھٹی ہوئی ہے، اور وہ بعد میں مجھے گلہ بھی کرتے۔ میں نے کہا جی آپ اپنے آپ کو سنوار لیتے تو آج جج ہوتے۔ یہی بات میں نے مدثر خالد عباسی سے کہی تھی 2017 میں، اور اس سے پہلے بھی میں نے ایک دو اور جج صاحبان سے بات کی تھی جب وہ ان کی پوسٹ ختم ہو گئی، یعنی وہ گھر چلے گئے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو کام ہوتا ہے عدالتوں میں وہ فیئر ہونا چاہیے، آپ کسی سے نہ ڈریں اللہ کی ذات کے علاوہ بس۔ اور باقی یہ جو سختیاں کرتے ہیں اور کسی کو مروب کرتے ہیں شوشہ کر کے، یہ نہ کیا کریں۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ حکومت کے ٹارگٹ پہ ہوتے ہیں، ہر حکومت کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے مطلب کے فیصلے لے، لہذا ان کو آنکھوں میں آنکھ ڈال کر بات کرنا پڑتی ہے۔ جج صاحبان کو بھی چاہیے کہ حکومت کے خلاف فیصلہ دینے میں دیر نہ کیا کریں۔ بہت لمبی ہو گئی ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ معزز جج صاحبان کو میری یہ ویڈیو شیئر کریں اور ان کو کہیں کہ آپ انصاف کرتے وقت مت ڈریں۔ دیکھیں جو بھی سائل ہے اس کو حق دیں، نہ کہ خیرات دیں، بس یہی بات ان کو بتانی ہے، تاکہ یہ جو نیا ٹرینڈ آ گیا ہے کہ پرے کرنا ہے، التجا کرنی ہے، ترلے کرنے ہیں جج صاحبان سے، یہ مجھ سے نہیں ہوتا، نہ میں پسند کرتا ہوں۔ بس یہی بات ہے کہ جیسے میں 1989 میں تھا تو اسی وجہ سے میں پھر آج میرا وہی ٹیمپو ہے کہ وہی جج مجھے چاہیے جو پہلے والے تھے، مجھے وہی خلیل الرحمن رمدے چاہیے، مجھے وہی شیخ خضر حیات چاہیے، مجھے وہی شیخ خضر حیات چاہیے۔ میں وہ جج پسند کرتا ہوں جو کہ بولڈ ہو، طاقت میں ہو، یہ نہ ہو کہ کمزور کو دیکھ کے چڑھائی کر دے اور مضبوط اور طاقتور کو دیکھ کے مروب ہو جائے۔ بس یہ میرا پیغام ہے، شیئر کر دیں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی دن میرے باقی بچ گئے زندگی کے، میں بس عدلیہ کو مضبوط کرنے کے لیے میں محنت کرتا رہوں۔ میری کوشش یہی ہے تاکہ میرا جو 36 سال میں نے جو اس پرخار راستے پر گزارے ہیں حکومتوں کے خلاف کیس کر کے، حتیٰ کہ میں نے کسی کو معاف نہیں کیا۔ آپ پوچھیں گے تو میں آپ کو بتا دوں گا کہ کس کس حکمران کے خلاف کس کس نوعیت کے میں نے کیس کیے تھے، کیونکہ کوئی نہ کوئی آپ میں سے کسی نہ کسی پارٹی سیاسی سے وابستہ ہوگا، کہ میں جس کا نام لوں گا تو آپ ناراض ہو جائیں گے۔ میرا مقصد یہ ہے کہ انصاف کو ہر شہری کے دہلیز پر پہنچایا جائے، بس یہی میرا ٹارگٹ ہے، اور اسی کے لیے میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اس میں میرا ساتھ دیں، میری ٹیم کا ساتھ دیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ شیئر لازمی کر دیں۔ رابطہ نمبر سامنے سکرین پہ ہے، رابطہ کر سکتے ہیں۔